If you think you are bad, I'm your dad. मैंने जंगें हमारी पैदाइश से पहले की लड़ना शुरू की हुई है। कमांडो रशीद इस मरतबा फौरी तौर पर जवाब देने के बजाय चंद सेकंड्स तक कुछ सोचता रहा। उसकी पेशानी पर सोच की लकीरें उभर आई थीं। ठीक है, वो कुछ देर बाद बोला, तुम्हारी फटफटी कहाँ है? वो इधर उस चट्टान के पीछे दरख्तों के नीचे खड़ा है। बाले ने एक तरफ इशारा किया। कमांडर रशीद ने दूसरे नौजवान को कुछ हिदायत देकर वहाँ से रुखसत कर दिया और हम बाले के साथ उस चट्टान की तरफ चल पड़े। मैं चलते हुए बार बार की नखियों से बाले की तरफ देख रहा था। उसकी उम्र 20-21 साल रही होगी। सर के बाल और शेप बड़ा हुआ था। कद में वो मुझसे थोड़ा ही निकलता हुआ था, लेकिन सेहत काबिल रश्क थी। मैं अच्छी तरह जानता था कि कश्मीर के ये बेटे वादी के सपूत जो वादी में भारतीय गासबों से बरसरे पैकार थे, कई वक्त फाकों में गुजार देते थे। अपने घरों को तो शायद वो भूल ही गए थे। उनके दिन भारतीय भेड़ियों के खिलाफ छापा मार कार्रवाइयों में और रातें खुले आसमान तले गुजरती थी। वादी में फैली हुई छोटी छोटी बस्तियों में रहने वाले लोग उनकी मदद करते थे, लेकिन वो कभी किसी जगह टिक कर नहीं रहे थे। आज यहाँ कल वहाँ वो भारतीयों के लिए छलावा थे, जो अचानक ही किसी जगह नमूदार होते और किसी फौजी कैंप या काफिले पर तबाही नाजिल करके आनन फानन गायब हो जाते। वो चट्टान वहाँ से तकरीबन 100 गज दूर थी। हम उसके ऊपर से घूमते हुए चनार के दरख्तों के एक झुंड में पहुंच गए, जहाँ एक पुरानी सी मोटरसाइकिल खड़ी थी। हम तीनों इस पर बैठ जाएंगे ना? कमांडर रशीद ने करीब पहुंचकर सवालिया निगाहों से बाले की तरफ देखा। उसने मुझे कभी धोखा नहीं दिया कमांडर। बाले ने मोटरसाइकिल की सीट पर हाथ मारते हुए कहा। उसके होंठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट आ गई थी। उसने मोटरसाइकिल को स्टैंड से उतार कर किक लगाई। मोटरसाइकिल पहली ही किक पर स्टार्ट हो गई। वो मोटरसाइकिल पर आगे को होकर इस तरह बैठ गया कि पेट्रोल वाली टंकी आधी से ज्यादा इस तरह छुप गई। चल भाई शमरोज बैठ जा। कमांडर रशीद ने मुझे इशारा किया। आज इस फटफटी का भी इम्तिहान है और तेरा भी। मेरे पूरे जिस्म में सनसनी की एक लहर सी दौड़ गई। दिमाग में सनसनाहट सी होने लगी। उनकी बातों से तो मैं समझ गया था कि किसी छापा मार कार्रवाई का मंसूबा बनाया जा रहा है, और ये सोचकर मैं अजीब सी कैफियत महसूस करने लगा था कि मैं भी इस मार्के में हिस्सा लेने वाला था। मैं बाले के पीछे बैठ गया और कमांडर रशीद मेरे पीछे। बाले के गले में ऑटोमेटिक राइफल लटकी हुई थी, जिसकी नाल मेरे चेहरे के ऐन सामने थी। मैं उस फौलादी नाल को देखते हुए सोच रहा था कि इससे निकलने वाली गोलियों ने अब तक कितने भारतीय सुरमाओं को ढेर किया होगा। मोटरसाइकिल हरकत में आ गई और पथरीले रास्तों पर उछलती हुई आगे बढ़ने लगी। कुछ देर तक हम दरिया के साथ साथ चलते रहे और फिर मोटरसाइकिल का रुख चट्टानों की तरफ मुड़ गया। एक तो रास्ता गैर हमवार और पथरीला था, और सितम यह कि मोटरसाइकिल पर हम 3 आदमी सवार थे, इसलिए रफ्तार भी ज़्यादा तेज़ नहीं थी। मोटरसाइकिल की आवाज़ चट्टानों में बाज गश्त सी पैदा कर रही थी, और मैं दूर बुलंद पहाड़ों पर कतार दर कतार एस्तादा चनार के फलकबोज दरख्तों को देख रहा था। इन दरख्तों को देखकर लगता था जैसे वादी के मुहाफिज चाकू चुबंद और मुस्तैद खड़े हों। मैं भी चश्मे तसव्वुर से अपने आप को एक ऐसे मुजाहिद के रूप में देख रहा था, जो दोनों हाथों में राइफल थाने अपनी जान की परवाह किए बगैर गोलियां बरसाते हुए दुश्मन की सफ़ों में घुसता चला जा रहा हो। ये सोच ही सनसनीखेज थी कि आज मैं भी एक मुजाहिद की तरह वादी के दुश्मनों पर मौत बरसाने जा रहा था। राइफल मेरे लिए अजनबी नहीं रही थी। मुजाहिदीन किसी कार्रवाई के बाद पनाह लेने के लिए हमारे गांव में आते रहते थे। मैंने उनसे राइफल चलाना सीख ली थी। कमांडर रशीद भी कई मरतबा हमारे गांव आ चुका था। सबसे पहले उसने मुझे राइफल उठाना सिखाई थी। इसने बताया था मैगजीन किस तरह लोड किया जाता है, निशाना किस तरह लिया जाता है और ट्रिगर कैसे दबाया जाता है। और आज वही कमांडर रशीद मुझे एक मुहाज पर ले जा रहा था। मोटरसाइकिल पथरीले रास्तों पर उछलती हुई चलती रही और मैं तसव्वुरात में दुश्मन पर बिजली बनकर टूटता रहा। किश्तों के पुश्ते लगाता दुश्मन की सफ़ों को रोनता आगे बढ़ता रहा, और फिर मेरे तसव्वुरात का ये तसलसल टूट गया। मोटरसाइकिल इस कदर ज़ोर से उछली थी कि मैं झटका लगने से एक तरफ झुकता चला गया। मेरे पीछे बैठा हुआ कमांडर रशीद अगर मुझे न संभाल लेता तो मैं उसे भी साल लेकर नीचे गिरता। हमें उन पहाड़ियों में सफ़र करते हुए तकरीबन 1 घंटा गुजर चुका था। एक मौके पर हम पहाड़ियों से बाहर आ गए। दाएं तरफ नशीब में फैली हुई वादी में बल खाती हुई एक सुरमई सी लकीर चमक रही थी। ये वो सड़क थी जो श्रीनगर से गुलमर्ग की तरफ गई थी। यहाँ मैं आपको थोड़ा सा गुलमर्ग के बारे में बताता चलूँ। श्रीनगर से 32 मील दूर शुमाल मगरिब में सतह समंदर से 860 फीट की बुलंदी पर यह नहायत खूबसूरत वादी है। मीलों दूर तक फैले हुए मुर्गजार, सनोबर और चनार के दरख्तों के झुंड, फलदार दरख्तों के बागात और उनके पस मंजर में
سفید برف سے ڈھکے ہوئے سربہ فلک پہاڑ۔ کچھ عرصہ پہلے تک یہ خوبصورت وادی بھارتی فلم انڈسٹریز کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی تھی۔ کوئی بھی بھارتی فلم کشمیر میں شوٹنگ کے بغیر مکمل نہیں سمجھی جاتی تھی، لیکن جب تحریک آزادی نے زور پکڑا تو ہندوستانی سیاحوں اور فلم انڈسٹری والوں نے کشمیر کا خیال ذہن سے نکال لیا۔ گلمرگ میں بھارتی فوج کی ایک چھاؤنی بھی تھی۔ پہلے یہ چھاؤنی بہت محدود ہوا کرتی تھی، لیکن جیسے جیسے مجاہدین کی سرگرمیاں بڑھتی گئیں یہ چھاؤنی بھی پھیلتی گئی۔ سری نگر اور گلمرگ کے درمیان فوجی قافلوں کی آمد و رفت جاری رہتی تھی۔ یہ قافلے عام طور پر دن کے وقت سفر کرتے تھے۔ رات کے وقت بھارتی فوج کا کوئی قافلہ ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر نہیں کرتا تھا، لیکن پچھلے 2-2.5 مہینوں سے اس علاقے میں مجاہدین کی کوئی کارروائی دیکھنے میں نہیں آئی، اور شاید یہی وجہ تھی کہ اب کشمیر میں ہائی کمان نے رات کے وقت بھی اس طرح کوئی قافلہ بھیجنے کا پروگرام بنایا تھا جس کی اطلاع مجاہدین کو مل گئی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے تک مزید سفر کرنے کے بعد بالے نے موٹر سائیکل ایک چٹان کے پیچھے لے جا کر درختوں میں روک لی۔ یہاں شفاف پانی کی ایک ندی بھی بہہ رہی تھی۔ کمانڈر رشید کے فوراً ہی بعد میں بھی موٹر سائیکل سے اتر گیا۔ میں اس قسم کے سفر کا عادی نہیں تھا۔ مسلسل جھٹکوں اور سیدھا بیٹھے رہنے سے میری کمر اکڑ گئی تھی۔ کمانڈر رشید نے مڑ کر میری طرف دیکھا اور میری پیٹھ تھپ تھپانے لگا۔ ایسی باتوں کا عادی ہو جاؤں گا پھر کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوگی، میں نے اپنے کندھے پر لٹکی ہوئی سب مشین گن درست کرتے ہوئے کہا۔ بالے نے موٹر سائیکل سٹینڈ پر کھڑی کر دی اور ہم اس کی رہنمائی میں چلتے ہوئے ایک تنگ سے راستے میں داخل ہو گئے۔ راستہ بتدریج بلندی کی طرف چلا گیا تھا۔ میں انہی وادیوں میں پلا تھا۔ پہاڑی راستوں کی اونچ نیچ میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی تھی۔ میں بے تکان چلتا رہا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد ہم ایک ایسے غار کے دہانے پر پہنچ گئے جو بہت بڑے پتھروں اور درختوں سے ڈھکا ہوا تھا اور ارد گرد اونچی جھاڑیاں تھیں۔ غار کا دہانہ اس طرح چھپا ہوا تھا کہ اسے نہ تو فضا سے دیکھا جا سکتا تھا اور نہ ہی وادی سے۔ میرے اندازے کے مطابق اس وقت سہ پہر کے 4 بج رہے تھے۔ چٹانوں پر دھوپ چمک رہی تھی۔ ہم جیسے ہی غار کے قریب پہنچے 2 آدمی کہیں سے نکل کر سامنے آ گئے۔ ان دونوں کے پاس سب مشین گنیں تھیں اور ان دونوں کے حلیے بھی بالے سے مختلف نہیں تھے۔ بڑے ہوئے شیو، لمبے اور بے ترتیب بال اور لباس بھی خاصے میلے اور مسلے ہوئے تھے۔ اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ کئی دنوں سے یہ کپڑے ان کے جسموں سے جدا نہیں ہوئے تھے، لیکن انہیں نہ تو کپڑوں کی پرواہ تھی اور نہ اپنے حلیوں کی۔ انہیں اپنے آپ سے نہیں بلکہ اپنے کاج سے محبت تھی۔ کشمیر کی آزادی، اس وادی جنت نظیر کو غاضب اور درندہ فطرت ہندوؤں کے ناپاک وجود سے پاک کرنا۔ ان کی آنکھوں کی چمک بتا رہی تھی کہ وہ اپنی جانیں تو قربان کر دیں گے لیکن اس کاج سے منہ نہیں موڑیں گے۔ ان دونوں نے بڑی گرم جوشی سے ہم تینوں سے ہاتھ ملایا، پھر ایک تو وہیں کھڑا رہا اور دوسرا ہمیں اشارہ کرتا ہوا غار میں داخل ہو گیا۔ یہ تنگ سا غار تھا جو کئی فٹ تک سیدھا چلا گیا تھا۔ آگے کسی جگہ مدھم سی روشنی ہو رہی تھی اور اس جگہ سے یہ غار دائیں طرف مڑ گیا تھا۔ اس طرف سے یہ غار خاصا کشادہ تھا۔ اس غار کو دیکھ کر میں حیران ہوئے بغیر نہیں رہ سکا۔ فرش پر 2-3 چٹائیاں بچھی ہوئی تھیں۔ ایک طرف بڑے سے پتھر پر رکھا ہوا اسپرٹ لیمپ مسلسل جل رہا تھا۔ اس کے قریب ہی مٹی کے تیل کا ایک چولہا اور کچھ برتن وغیرہ رکھے ہوئے تھے۔ 3 کنستر اور کچھ ڈبے بھی رکھے ہوئے تھے جن میں غالباً راشن تھا۔ ایک کونے میں لکڑی کی 3 پیٹیاں بھی رکھی ہوئی تھیں۔ وہ 7 آدمی تھے جو چٹائیوں پر نیم دراز تھے یا بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کا اسلحہ بھی ان کے قریب ہی پڑا ہوا تھا۔ وہ سب ہمیں دیکھ کر اٹھ گئے اور بڑی گرم جوشی سے ہم تینوں سے ہاتھ ملایا۔ میں نے کمانڈر فیض علی کو پہچان لیا۔ وہ صحت مند اور دراز قد آدمی تھا۔ بال اور شیو بڑا ہوا تھا۔ آنکھوں میں سرخی تھی جیسے کئی راتوں سے نہ سویا ہو۔ کمانڈر فیض علی بھی کئی مرتبہ ہمارے گاؤں آ چکا تھا۔ مجھ سے ہاتھ ملاتے ہوئے اس نے مجھے کھینچ کر اپنے ساتھ لگا لیا۔ تو مولوی رسول بخش لون کا بیٹا بھی ہماری صف میں شامل ہو گیا؟ ہاں بھائی، اب یہ اس قابل ہو گیا ہے کہ دھرتی کے دشمنوں پر کاری ضرب لگا سکے، کمانڈر رشید نے جواب دیا۔ ہمیں ایسے نوجوانوں کی ضرورت ہے جن میں دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے کا حوصلہ ہو اور اس میں وہ تمام صفات موجود ہیں جو ایک مجاہد میں ہونی چاہیے۔ ماشاءاللہ، کمانڈر فیض علی بولا۔ اپنے بارے میں کمانڈر رشید کی رائے جان کر جو خوشی مجھے ہوئی اس کا اندازہ صرف میں ہی لگا سکتا ہوں۔ ہم لوگ چٹائیوں پر بیٹھ گئے۔ یہ مجاہدوں کی زندگی تھی۔ یہاں نہ کوئی بستر تھا نہ کوئی دوسری آسائش، پتھریلا فرش ہی ان کا بستر تھا۔ کمانڈر فیض علی نے ایک لڑکے کو اشارہ کیا۔ اس نے اٹھ کر مٹی کے تیل والا چولہا جلایا اور کیتلی میں چائے کا پانی رکھ دیا۔ کیتلی دھوئیں سے بالکل سیاہ ہو رہی تھی۔ کمانڈر رشید فیض علی کو سری نگر کے حالات سے آگاہ کر رہا تھا اور میں ان کی باتوں سے اندازہ لگا رہا تھا کہ فیض علی نہ صرف سری نگر بلکہ وادی کے دوسرے علاقوں کے حالات سے بھی بخوبی واقف تھا۔ ان دنوں انیت ناگ اور پہلگام کی طرف بھارتی فوجیوں اور مجاہدین میں کچھ جھڑپیں ہو رہی تھیں۔ ان کے بارے میں اسے پوری معلومات حاصل تھی۔ کس جھڑپ میں بھارتیوں کا کتنا نقصان ہوا، کتنے فوجی مجاہدین کے ہاتھوں جہنم واصل ہوئے اور کتنے مجاہدین نے جام شہادت نوش کیا۔ میں بڑے غور سے ان کی باتیں سنتا رہا۔ اس دوران چائے بھی تیار ہو گئی۔ بغیر دودھ کا کہوہ بڑے ناپ تول سے بنایا گیا تھا اور بے حد خوش ذائقہ تھا۔
हाँ बताओ क्या सूरत हाल है, वो फौजी कानवाई किस वक्त पहुंच रहा है और इसमें क्या कुछ शामिल है? कमांडर रशीद ने कहवे की चुस्की लेते हुए पूछा। गोला बारूद से भरे हुए 4 ट्रक, जिनकी हिफाजत के लिए 2 ट्रकों पर मुसल्ले फौजी भी होंगे, एक ट्रक आगे और एक पीछे। इन दोनों ट्रकों पर लाइट मशीन गन्ने फिट होंगी, कमांडर फैज अली ने जवाब दिया और चंद लम्हों की खामोशी के बाद बोला। पहले इतला ये थी कि ये काफिला 8 बजे यहाँ से गुजरेगा, लेकिन अब ताज़ा तरीन इतला ये है कि वो काफिला रात को ठीक 12 बजे श्रीनगर छावनी से रवाना होगा और 1 बजे के करीब इस जगह से गुजरेगा। मुसद्दका इतला है, फैज अली ने जवाब दिया। काफिले के आगे पीछे 2 ट्रकों पर 24 फौजी होंगे, 12 आगे वाले ट्रक पर और 12 पीछे वाले ट्रक पर। तुमने हमले के लिए कौन सी जगह मुंतखब की है? कमांडर रशीद ने पूछा। यहाँ से 4 मील आगे तकरीबन 150 गज तवील एक तंग सा रास्ता है, जिसके इख्तिताम पर बरसाती नाले का पुल है, फैज अली ने जवाब दिया। हम उस काफिले को उस रास्ते ही में घेर लेंगे, इस तरह उन्हें आगे या पीछे जाने का मौका नहीं मिलेगा। अच्छा आइडिया है, कमांडर रशीद ने सर हिलाया। लेकिन क्या तुम्हारे पास आदमी कम नहीं है? 8 हम लोग हैं और 3 आप लोग, फैज अली ने जवाब दिया। हमारा हर मुजाहिद 10-10 भारतीय फौजियों पर भारी है। तुम जानते हो हम नफरी को कभी खातिर में नहीं लाते। जंग के लिए नफरी से ज़्यादा जज्बे और शौक़ शहादत की ज़रूरत होती है और हमारा हर मुजाहिद इस जज्बे से सरशार है। तारीख गवाह है कि उस वादी में मुट्ठी भर मुजाहिदों ने अपने से कई गुना ताकतवर दुश्मन को खाको खून में लौटाया है। जानता हूँ मेरे भाई, कमांडर रशीद ने कहा। ये जज्बा जिहाद और आज़ादी की लगन ही तो हमें आगे बढ़ा रही है। अगर ये लगन और जज्बा न होता तो तहरीक बहुत अरसा पहले दम तोड़ चुकी होती। लेकिन अब वो वक्त दूर नहीं जब हम इन गासिबों को अपने सामने घुटने टेकने पर मजबूर कर देंगे इंशाअल्लाह। करीब बैठे हुए मुजाहिदीन ने बैक जुबान कहा। आप सब लोग एक बात सुन लें, फैज अली ने मुजाहिदीन की तरफ देखते हुए कहा। कानवाई पर हमले की मनसूबाबंदी उस जगह पहुँच कर की जाएगी और आप सब लोग कमांडर रशीद के अहकामात के पाबंद होंगे और इस मुहिम में जामे शहादत नोश करने वाला हम में सबसे ज़्यादा खुश नसीब होगा। वो चंद लम्हों के लिए खामोश हुआ, फिर बोला। एक बात आप सब लोग जानते हैं कि ये जंग हम अपने किसी ज़ाती मफाद के लिए नहीं लड़ रहे। हम आज़ादी हासिल करना चाहते हैं, वो जंजीरें तोड़ देना चाहते हैं जिनमें हमें बरसों से जकड़ रखा है। हम आज़ाद पैदा हुए हैं और आज़ाद रहेंगे। दुनिया की कोई ताकत हमें ग़ुलाम नहीं बना सकती। वो एक बार फिर खामोश हो गया। उसकी नज़रें मुजाहिदीन के चेहरों पर फिसल रही थीं। चंद लम्हों की खामोशी के बाद इसकी आवाज़ मेरी समाज से टकराने लगी। हमारी कौम पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, बच्चों और बूढ़ों को तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, नौजवानों को गोलियों से छलनी किया जा रहा है और हमारी माँ और बहनों की असमतें तार तार की जा रही हैं। लेकिन अब ये सब कुछ नहीं होने दिया जाएगा। माओं और बहनों के दुपट्टों की तरफ उठने वाला हर हाथ काट दिया जाएगा। हमारे नौजवान अपने से कई गुना ज़्यादा ताकतवर दुश्मन के सामने सीना सुपर हो रहे हैं। नफरी और सामान के हवाले से हमारा उनका कोई मुकाबला नहीं, लेकिन हमारे पास जिहाद का जज्बा है, शौक़ शहादत है और आज़ादी की लगन है। यही हमारे वो हथियार हैं जिनका दुश्मन मुकाबला नहीं कर सकता। इसी जज्बे ने हमें पहले भी कामयाबियाँ बख्शी हैं और आज भी हम कामयाब व कामरान होंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह मेरे मुंह से भी बेख्तियार निकला। एक बात और, कमांडर फैज अली बोला। इस कार्रवाई के बाद कम से कम 1 हफ्ते तक कोई उस तरफ का रुख नहीं करेगा। ये गार हमारे चंद महफूज तरीन ठिकानों में से एक है। मैं नहीं चाहता कि ये दुश्मनों की नज़रों में आ जाए। कार्रवाई की तकमील के बाद सब लोग मुख्तलिफ इलाकों में निकल जाएंगे और आज से ठीक 8वें दिन हम यहाँ जमा होंगे। सब ने इस बात में सर हिला दिया। गार के कोने में रखी हुई वो 3 पेटियाँ खोल ली गईं। उनमें एमुनेशन भरा हुआ था। फैज अली मुजाहिदीन में एमुनेशन और दस्ती बम तकसीम करने लगा। कमांडर रशीद ने एक बेल्ट मेरी कमर पर बांध दिया। उसने पहले एक सब मशीन गन उठाई और मुझे इसके इस्तेमाल का तरीका समझाने लगा। सब मशीन गन मेरे लिए कोई नई चीज़ नहीं थी। फिर वो एक दस्ती बम उठाकर मुझे समझाने लगा। तुम्हारा हाथ इस पथरी के ऊपर होना चाहिए। उसने हैंड ग्रेनेड पर ऊपर से नीचे की तरफ लगी हुई एक फौलादी पथरी की तरफ इशारा करते हुए कहा। गिरफ्त बहुत मजबूत होनी चाहिए। ये पिन खींचने के बाद गिरफ्त ढीली हुई तो बम तुम्हारे हाथ में ही फट जाएगा और तुम्हारे परखचे उड़ा जाएगा। वो सही पिन खींचने और बम फेंकने का तरीका समझाने लगा। मुझे 2 हैंड ग्रेनेड दिए गए थे जो मैंने बेल्ट के हुकों में अड़स लिए थे। सब मशीन गन लोड थी। 4 फाजिल मैगजीन भी मुझे दे दिए गए। मुजाहिदीन रवानगी के लिए तैयार हो गए। सबसे आखिर में गार से निकलने वाले मुजाहिद ने स्पिरिट लैंप बुझा दिया था। मैं जितनी देर तक गार में बैठा रहा उन मुजाहिदीन की शक्लें देखता रहा। कमांडर फैज अली की उम्र 32 साल के लगभग रही होगी, जबकि दूसरों में से किसी की उम्र भी 24-25 साल से ज़्यादा नहीं थी। एक लड़का मेरा तकरीबन हम उम्र था। वो मेरे साथ साथ चल रहा था और मैं भी उससे कुछ बेतकल्लुफ़ हो गया था। वो 2 साल से छापा मार कार्रवाइयों में हिस्सा ले रहा था और मुझे अपने पिछले कारनामों के बारे में बता रहा था। रास्ता बहुत ही कठिन और दुश्वार था। हम तकरीबन 3 घंटे तक चलते रहे। फासला अगरचे ज़्यादा नहीं था, लेकिन हम पहाड़ियों में
میں طویل چکر کاٹتے ہوئے چل رہے تھے اور بالآخر اس جگہ پہنچ گئے جو کمانڈر فیض علی نے فوجی قافلے پر حملے کے لیے منتخب کی تھی۔ کسی قافلے کو گھیرنے کے لیے یہ واقعی بہت آئیڈیل اور لاجواب جگہ تھی۔ وہ تنگ سا راستہ تقریباً 150 گز طویل تھا۔ کمانڈر رشید اور فیض علی کچھ دیر تک اس راستے، اس کے گرد و نواح کا جائزہ لیتے رہے۔ پھر کمانڈر رشید مجاہدین کو مختلف جگہوں پر تعینات کرنے لگا۔ کچھ مجاہدین کو سڑک کی دوسری طرف بھیج دیا گیا۔ 2 لڑکوں کو راستے کے اختتام پر برساتی نالے کے پل کے دونوں طرف تعینات کر دیا گیا، جبکہ 2 مجاہدین نے راستے کی دوسری طرف پوزیشن سنبھال لی تاکہ واپسی کا راستہ بھی مسدود کیا جا سکے۔ راستے کو پوری طرح گھیرے میں لے لیا گیا تھا۔ قافلے کے اس راستے میں داخل ہونے کے بعد کسی کے زندہ بچ نکلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ تمام مجاہدین کو سختی سے یہ ہدایت کر دی گئی تھی کہ جب تک کمانڈر رشید سگنل نہ دے کوئی بھی فائر نہ کھولے۔ میں کمانڈر رشید کے ساتھ تھا۔ ہم نے بیٹھنے کے لیے سڑک سے تقریباً 8 فٹ اوپر پتھروں میں ایسی جگہ منتخب کی تھی کہ اگر سڑک پر سے کسی گاڑی کے ہیڈ لیمپ کی روشنی بھی پڑ جاتی تو ہم نظروں میں نہیں آ سکتے تھے۔ ہمارے چاروں طرف گہری تاریکی اور سناٹا تھا۔ کمانڈر رشید تھوڑی دیر بعد اچک کر سڑک کی طرف دیکھ لیتا تھا۔ تقریباً آدھا گھنٹہ گزر گیا اور پل پر کسی گاڑی کے انجن کی مدم سی آواز سن کر میں چونکا۔ کمانڈر رشید نے بھی یہ آواز سن لی تھی۔ وہ ایک بار پھر اچک کر سڑک کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ ایک سے زیادہ گاڑیوں کی آوازیں تھیں جو کبھی تو قریب سے آتی ہوئی محسوس ہوتی اور کبھی ہوا کے دوش پر بہت دور چلی جاتی اور پھر بہت دور متحرک روشنیاں دکھائی دینے لگیں۔ اس طرف سڑک غالباً بل کھاتی ہوئی تھی جس کی وجہ سے روشنیوں کے زاویے بھی بار بار بدل رہے تھے۔ میں پوزیشن لے کر بیٹھ گیا اور سب مشین گن کا سیفٹی کیج ہٹا دیا۔ روشنیاں بتدریج قریب آتی جا رہی تھیں۔ اس وقت مجھ پر عجیب سی کیفیت طاری تھی۔ سنسنی کی لہریں پورے بدن پر برقی روح کی طرح دوڑ رہی تھی۔ رائفل پر میری گرفت مضبوط سے مضبوط تر ہوتی جا رہی تھی۔ کمانڈر رشید نے میری طرف دیکھا، میرا کندھا تھپ تھپایا اور مجھ سے چند گز دور چلا گیا۔ روشنیاں قریب آتی جا رہی تھی اور پھر یہ قافلے کا پہلا ٹرک راستے میں داخل ہو گیا۔ پچھلے ٹرک کی ہیڈ لیمپس کی روشنی میں ایک ٹرک پر سوار بھارتی فوجی صاف نظر آ رہا تھا۔ ایک لائٹ مشین گن ٹرک کے سامنے کے رخ پر نصب تھی، ایک دائیں اور ایک بائیں طرف۔ گن مین مستعد کھڑے تھے، باقی فوجی بھی سب مشین گنیں سنبھالے چاقو چوبند نظر آ رہے تھے۔ پچھلے 4 ٹرکوں پر ترپالیں پڑی ہوئی تھیں۔ سب سے آخری والے ٹرک پر بھی اسی طرح چاروں طرف لائٹ مشین گن فٹ تھی۔ پہلا ٹرک راستے کے اختتام کی طرف بڑھ رہا تھا کہ آخری ٹرک بھی راستے میں داخل ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی کمانڈر رشید کی چنگھاڑتی ہوئی آواز فضا میں گونج اٹھی، فائر! فضا ایک دم فائرنگ اور دھماکوں کی آواز سے گونج اٹھی۔ کانوائے کے ٹرکوں پر چاروں طرف سے آگ برسنے لگی۔ برساتی نالے کے پل کے ساتھ تعینات مجاہدین کی فائرنگ سے قافلے کے اگلے ٹرک کے ٹائر دھماکوں سے پھٹ گئے۔ وہ ٹرک لڑکھڑائے اور پیچھے آنے والے ٹرک کے ایک دوسرے سے ٹکرانے لگے۔ ہماری طرف سے اچانک فائرنگ شروع ہوتے ہی ٹرکوں کے ڈرائیور گڑبڑا گئے تھے۔ ٹرک بے قابو ہو کر ایک دوسرے سے ٹکرانے لگے تو ٹرکوں پر سوار فوجی بھی اس اچانک آفت پر بدحواس ہو گئے تھے۔ مجاہدین کی طرف سے اس قسم کی کوئی کارروائی ان کے لیے غیر متوقع نہیں رہی ہوگی۔ وہ یقیناً بہت محتاط تھے، مگر ہمارا یہ حملہ اس قدر اچانک تھا کہ انہیں فوری طور پر سنبھلنے کا موقع نہیں مل سکا تھا، اور جب وہ سنبھلے تو ان کے کئی ساتھی جہنم رسید ہو چکے تھے۔ میں سینے کے بل لیٹا ہوا تھا، رائفل پر میری گرفت بہت مضبوط تھی۔ میں نے ٹریگر دبا دیا۔ تڑتڑاہٹ کی آواز میرے کانوں کے قریب گونجتی چلی گئی۔ میری رائفل سے نکلنے والے انگارے ٹرکوں کی طرف لپک رہے تھے۔ ایک ٹرک کا ڈرائیور نیچے اترنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے رائفل کا رخ اس طرف موڑ دیا۔ کئی گولیاں اس کے جسم میں پیوست ہو گئیں۔ وہ ٹرک کے کھلے ہوئے دروازے سے کلا بازی کھاتا ہوا نیچے گرا اور خاک و خون میں لوٹنے لگا۔ وہ میرا پہلا شکار تھا۔ اس پہلی کامیابی پر میرا دل خوشی سے بلیوں اچھلنے لگا۔ ٹرکوں پر نصب مشین گنیں بھی اب لڑکھڑا رہی تھیں۔ کئی گولیاں میرے سر کے اوپر سے گزرتی ہوئی چٹان میں لگ رہی تھیں۔ پتھر کے ٹکڑے اڑ اڑ کر میرے اوپر گر رہے تھے۔ کمانڈر رشید فائرنگ کرتا ہوا مجھ سے کئی گز دور نکل گیا تھا۔ میں اپنی جگہ پر جمع ہوا تھا۔ بھارتی فوجی اندھا دھند فائرنگ کر رہے تھے۔ ایک گنر نے میری پوزیشن کا اندازہ لگا کر اپنی گن کا رخ اس طرف موڑ دیا اور لاتعداد گولیاں میرے پاس پڑے پتھروں پر لگنے لگیں۔ پتھر کا ایک اڑتا ہوا ٹکڑا بائیں کاندھے سے ذرا نیچے میرے بازو پر لگا۔ میرے منہ سے ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ رائفل میرے ہاتھ سے چھوٹ گئی۔ میں نے اس ہاتھ سے اپنا زخمی بازو تھام لیا۔ پہلے تو میں سمجھا کہ شاید گولی لگی ہے، لیکن اگر گولی لگتی تو میرا بازو حرکت کے قابل نہ رہتا۔ گولیاں اب بھی میرے چاروں طرف برس رہی تھیں۔ میرا جسم پسینے سے شرابور ہو گیا۔ دل کی دھڑکن قابو سے باہر ہو رہی تھی۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ اٹھ کر یہاں سے بھاگ جاؤں، لیکن میں یہ بھی جانتا تھا کہ اگر اٹھ کر بھاگنے کی کوشش کی تو میرا جسم گولیوں سے چھلنی ہو جائے گا۔ میں نے چاروں طرف دیکھا، ہر طرف فضا میں انگارے سے ناچتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ دونوں طرف سے زبردست فائرنگ ہو رہی تھی۔ میں نے کمانڈر
कमांडर रशीद को आवाज़ दी लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। मैंने एक बार फिर कदरे ज़ोर से पुकारा। मेरी आवाज़ हलक में अटकी हुई सी थी, लेकिन इस मरतबा मुझे मायूसी नहीं हुई थी। कमांडर रशीद की चीखती हुई आवाज़ चंद गज़ के फासले से सुनाई दी। ठहरो, रिट्रीट, वो चीखते हुए कह रहा था। पीछे हटते जाओ, ऊपर जाने की कोशिश करो। मैंने राइफल संभाल ली और रेंगता हुआ आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटने लगा। अब मुझे पता चला कि जंग का महाज क्या होता है और हमारे मुजाहिदीन किस तरह अपनी ज़िंदगियां दांव पर लगाकर आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं। अब मुझे ये भी एहसास हो रहा था कि आज़ादी किस तरह हासिल की जाती है। इसके लिए खून बहाना पड़ता है, नस्लें कुर्बान करनी पड़ती हैं। मैं सीने के बल रेंगता हुआ पत्थरों की आड़ में तकरीबन 10 गज पीछे चला गया। अब आगे ऐसी जगह थी कि खड़े होना ज़रूरी था, और जैसे ही मैंने अपनी जगह से उठने की कोशिश की, एक गोली सनसनाती हुई मेरे कान के करीब से गुजर गई। मैं एकदम नीचे गिर गया। मेरा दिल खिज़ां रसीदा पत्ते की तरह कांपने लगा था। मौत मुझसे चंद इंच के फासले से गुजर गई थी, लेकिन मैं अब भी महफूज नहीं था। दफतन एक कान फाड़ देने वाला धमाका हुआ। हमारे किसी मुजाहिद ने हैंड ग्रेनेड फेंका जो एक ट्रक के करीब सड़क पर गिरकर फटा, लेकिन वो बम ट्रक को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा सका। मुझे भी दस्ती बम का ख्याल आ गया। मेरे पास 2 दस्ती बम थे। मैंने एक बम बेल्ट से निकाल लिया, राइफल को ज़मीन पर रख दिया, सीधे हाथ में बम को मजबूती से गिरफ्त में लिया, उल्टे हाथ की उंगली पिन की रिंग में डालकर उसे एक झटके से बाहर खींचा। बम पर मेरी गिरफ्त और मजबूत हो गई। मेरे जिस्म की मसाम बड़ी तेज़ी से पसीना उगल रहे थे। फिर मैंने बम को पूरी कुव्वत से एक ट्रक की तरफ उछाल दिया। फौलादी पतरी के बम से अलग होने से एक आवाज़ उभरी। मैं दोनों हाथ कानों पर रखकर नीचे झुक गया, और फिर चंद सेकंड्स बाद ही एक ज़ोरदार धमाका हुआ। इस धमाके में कई इंसानी चीखें भी शामिल थी। तो दोस्तों, अगली किस्त सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें, ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें।